वेलकम ऑल। तो इस वाली वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपके एजुकेशन का यूनिट 3, जिसका नाम है डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशन इन J&K। तो पहले यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देखेंगे हम। एक्सप्लेन द हिस्ट्री एंड रोल ऑफ जम्मू यूनिवर्सिटी इन द डेवलपमेंट ऑफ हायर एजुकेशन इन स्टेट ऑफ J&K। देखिए देखिए ये वाला यूनिट जो है ये थोड़ा लेंथी था, तो इसको मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो पहले हम इस पार्ट में देखेंगे कुछ 6-7 टॉपिक्स हैं इसमें, और दूसरा वाला पार्ट हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है हिस्ट्री एंड रोल ऑफ जम्मू यूनिवर्सिटी इन द डेवलपमेंट ऑफ हायर एजुकेशन इन J&K। तो पहला क्वेश्चन ये था। अब दूसरा क्वेश्चन है गिव अ ब्रीफ अकाउंट ऑफ कश्मीर यूनिवर्सिटी। क्वेश्चन नंबर 3 है यहाँ पे लिस्ट द मेन रिकमेंडेशंस ऑफ भगवान साहिब कमेटी। Question number 4. Anjuman Nusratul Islam has highlighted the torch of education for more than 1 century in the state. Discuss. फिर है question number 5. Role of Tyndale Biscoe in the development of education. And question number 6 is Sharp Committee 1916. तो देखिए बेटा, यहाँ पे हम पहले डिस्कस करने वाले हैं डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशन इन J&K में, यानी कि क्या डेवलपमेंट हुई, कैसे हमने प्रोग्रेस की इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन। पहला जो टॉपिक है यहाँ पे वो है रोल ऑफ मिशनरीज विद स्पेशल रेफरेंस टू टेंडेल बिस्को। हमें यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है वो है टेंडेल बिस्को। देखिए ये टेंडेल बिस्को स्कूल है जो कि श्रीनगर में है। जो इंग्लिश पीपल थे, जो कि अंग्रेज़ थे, वो यहाँ पे आए थे क्रिश्चियनिटी प्रोपगेट करने के लिए थ्रू मिशनरी स्कूल्स। उन्होंने मिशनरी स्कूल्स के थ्रू क्या किया, उन्होंने यहाँ पे क्रिश्चियनिटी प्रोपगेट की, यानी कि अपने मज़हब की तबलीग के लिए वो यहाँ पे आए थे। पहले वो आए थे यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो यहाँ पे आई थी, वो हिस्ट्री का टॉपिक है। लेकिन आप इतना जान लीजिए कि वो यहाँ पे आए थे क्या करने के लिए, फॉर बिजनेस के सिलसिले में वो यहाँ पे आए थे। और उनका मकसद ये भी था कि वो कैसे क्रिश्चियनिटी को प्रोपगेट करे। तो टंडेल बिस्को जो है ये वाला स्कूल जो है, इट वाज वन ऑफ द मिशनरी स्कूल। तो इसको एक्चुअली स्टार्ट किया था रेवर्ड जे हिंटन नॉवल, जो कि इसका फाउंडर था। पहला नाम था इसका चर्च मिशन सोसाइटी। तो इसका टंडेल बिस्को इसका पहला नाम थी नहीं था, इसका पहला नाम था चर्च मिशन सोसाइटी। तो देखिए बेटा, ये जो टंडेल बिस्को है इसका नाम तो पहले था क्या बोलते हैं इसको, चर्च मिशन सोसाइटी। तो इसको एक्चुअली स्टार्ट किया गया था इन 1880। कहाँ पे, सीडी हॉस्पिटल द्रगजन में, जो कि सीडी हॉस्पिटल है, यानी कि चेस्ट एंड डिजीज हॉस्पिटल द्रगजन में। ये पहले इसको यहीं पे स्टार्ट किया था। फिर कुछ ट्रैफिक इश्यूज़ की वजह से यहाँ पे इन्होंने इसको शिफ्ट किया था फतेह कदल। कब तक, 1890 तक। फिर क्या हुआ, 1890 में जब इसको शिफ्ट किया फतेह कदल, उसके बाद क्या हुआ, 1891 में मिस्टर कैनन सिसल टेंडल, ये बंदा जो है इसने इस स्कूल को ज्वाइन किया एज ए प्रिंसिपल। कैनन सिसल टेंडल जो है इसने स्कूल को ज्वाइन किया इन 1891 एज प्रिंसिपल। जबकि वहाँ पे इन 10 सालों में वहाँ पे खाली कितने 250 स्टूडेंट्स थे। तो ब्राह्मण और हिंदू बच्चे जो थे, इन्होंने पहले इस स्कूल में एडमिशन किया था। जब ये स्कूल पहले बनाया गया था तब इस स्कूल में लगभग 5 बच्चे थे। तो पहले इसको इस्टेब्लिश किया गया, इट वाज इस्टेब्लिश्ड एज ए प्राइमरी स्कूल। देन इसको अपग्रेड किया गया अप टू मिडिल स्कूल लेवल एंड देन हाई स्कूल लेवल, और आज ये हायर सेकेंडरी लेवल तक है। इसका मेन मोटो था, मेन मकसद था इसका सर्विस ऑफ मैनकाइंड, यानी कि लोगों की खिदमत करना इस स्कूल का मेन मकसद था। फिर क्या हुआ, 1946 में इसका नाम चेंज किया गया और इसका नाम रखा गया टेंडेल बिस्को स्कूल। इस जो ये है, ये वाला बंदा जो है जिसको पहली बार इसका प्रिंसिपल बनाया गया था, कैनन सिसल टेंडल 1891 में। फिर 1946 में, ये आपको याद रखना है, 1946 में इसका नाम चेंज किया गया और इसका नाम रखा गया टेंडेल बिस्को स्कूल, क्योंकि ये वाला बंदा जो है इसका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था इस स्कूल में।
اس کے بعد 1936 میں اٹ واز شفٹڈ ٹو شیخ باغ سری نگر, لینڈ آکیپائڈ 84 کنالز. دیکھیے بیٹا, ہم نے دیکھا پہلے اس کو جب سٹارٹ کیا گیا تو اس کو رکھا گیا درگجن ہاسپٹل, جہاں پہ درگجن ہاسپٹل ہے وہاں پہ اس کو رکھا گیا. اس کے بعد اس کو شفٹ کیا گیا فتح قدل 1890 یعنی کہ 10 سال کے بعد. لیکن کیا ہوا 1937 میں اس کو شفٹ کیا گیا شیخ باغ سری نگر میں, جہاں پہ یہ آج ہے شیخ باغ سری نگر, جس کو جو کہ لال چوک کے بیچوں بیچ میں واقع ہے. تو یہ والا اسکول جو ہے اٹ واز دا فرسٹ ویسٹرن اینڈ ماڈرن بوائے اسکول ان کشمیر. یہ والا اسکول جو ہے یہ پہلا وہ اسکول ہے جو کہ ویسٹرن اور ماڈرن لائنس پہ بنایا گیا تھا. اس سے پہلے یہاں پہ ویسٹرن ایجوکیشن نہیں دی جاتی تھی, اس سے پہلے یہاں پہ ماڈرن ایجوکیشن نہیں دی جاتی تھی, اسی لیے اس کو ہیریٹیج اسکول آف کشمیر کہا جاتا ہے. It does not only involve students in curricular activities, تو پھر کیا کرتا ہے یہ, but also in co-curricular activities. یہ بچوں کو خالی co-curricular activities ہی نہیں کراتا ہے, خالی پڑھائی ہی نہیں کراتا ہے, بلکہ بچوں کو co-curricular پڑھائی کے ساتھ ساتھ یہ بہت ساری اور ایکٹیویٹیز بھی بچوں کو کراتے ہیں, جیسے ٹریکنگ, ماؤنٹینئرنگ, سوئمنگ یا اور کوئی گیمز یہ اچھے سے اپنے اسکول میں کنڈکٹ کرتے ہیں. 1987 میں کیا ہوا, انہوں نے کمپیوٹرز کو کمپلسری سبجیکٹ رکھا اپنے کریکولم میں. تو ایٹ پریزنٹ دا اسکول از کنٹریبیوٹنگ ویری ہائی ٹورڈز دا ڈیولپمنٹ آف دا ایجوکیشن سسٹم ان کشمیر. تو پریزنٹلی یہ آج بھی ان کا بہت ہی کنٹریبیوشن ہے ہماری ڈیولپمنٹ, ہمارے ایجوکیشن سسٹم میں اس کا بہت ہی بڑا کنٹریبیوشن ہے. تو ہماری سوسائٹی میں آج جو بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں یا پروفیسرز ہیں, تو وہ اس اسکول سے بھی نکلے ہوئے ہیں, اس اسکول سے بھی پڑھے ہوئے ہیں. اس کے بعد ہے بیٹا پرسنالٹیز ہو پلیڈ دا لیڈنگ رول ان اٹس فلورشنگ فنکشننگ. جنہوں نے اس کی فنکشننگ میں ایک بہت ہی اہم رول ادا کیا ہے وہ ہے ایرک ٹینڈل بسکو, جو کہ ٹینڈل بسکو کے جو کہ ٹینڈل بسکو کے بیٹے تھے. اس بندے کا بیٹا جو تھا اس کا نام تھا ایرک ٹینڈل بسکو. اس نے بھی اس اسکول میں ایک اہم رول ادا کیا ہے. اور ہے پنڈت نارائن ناتھ پھوٹادار, یہ اس کے ہیڈ ماسٹر ہوا کرتے تھے 1940s میں. اور ہے ایک اور بندہ جس کا نام ہے جے ایم رے, یہ کب تک اس اسکول میں تھے 1962 سے 1985 تک. اور کون سے ڈپارٹمنٹس ہیں یا کون سے ونگس ہیں ٹینڈل بسکو اسکول میں. ایک ہے لاور ونگ, لاور پرائمری ڈپارٹمنٹ جو کہ نرسری سے 2nd تک ہے, جونیئر ڈپارٹمنٹ جو کہ 3rd سے 5th تک ہے, مڈل ڈپارٹمنٹ 6th سے 8th تک ہے, اور ہے سینئر ڈپارٹمنٹ جو کہ 9th سے 10th تک ہے. ہائر سیکنڈری میں 11th اور 12th, جو کہ خالی سائنس اسٹریم, اس والی ونگ میں ان کو خالی سائنس اسٹریم ہے. اور اسکول کا موٹو اور کریسٹ کیا ہے, یہاں پہ بی آل تھنگس in men. اٹس اے ورس فرام بائبل. یہ بائبل سے لی گئی ایک ورس ہے, ایک جیسے ہم بولتے ہیں قرآن میں ایک آیت ہوتی ہے, ویسے یہ بھی ایک بائبل سے لی گئی ایک ورس ہے. in all things be men. ان آل تھنگز بی مین, یعنی کہ ہر حال میں اپنا بہترین کردار نبھانا ہے. انسان کو صبر دکھانا ہے, بہادری دکھانی ہے, بہادری کا اظہار کرنا ہے کہ اپنی زندگی میں کیسے مشکلاتوں کا سامنا کرنا ہے, کیسے مشکلاتوں کو فیس کرنا ہے ڈٹرمنیشن سے, اور اپنا اچھا رول نبھانا ہے. اس کے بعد ہے بیٹا ٹاپک 2, اس کا رول آف انجمن نصرت الاسلام 1905 میں. دیکھیے یہ انجمن نصرت الاسلام کا اسکول ہے. انجمن نصرت الاسلام واز فاؤنڈیڈ بائی میر وائز غلام رسول شاہ ود the help of حسن شاہ نقشبندی, عزیز الدین کاووسا. دیکھیے بیٹا
जैसा कि हमने देखा कि बिस्को स्कूल बनने से पहले कश्मीर में मॉडर्न एजुकेशन का कोई स्कूल नहीं था. नए नए स्कूल्स बनने लगे, बट बिस्को स्कूल वाज ए मिशनरी स्कूल एंड मुस्लिम्स गॉट कन्फ्यूज. मुस्लिम क्यों कन्फ्यूज हुए कि कहीं ना कहीं शायद ये स्कूल हमें क्रिश्चियनिटी की तरफ तो नहीं ले जाएगा. और मोस्ट ऑफ द मुस्लिम्स वर इलिटरेट, क्योंकि वो इलिटरेट रह गए. दे वर लैगिंग बिहाइंड, क्योंकि उनको कन्फ्यूजन था कि कहीं बिस्को स्कूल जो है ये हमें क्रिश्चियनिटी की तरफ तो नहीं ले जाएगा. तो मुस्लिम जो है ये पीछे रह गई इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन, इन द फील्ड ऑफ साइंस एंड इन द फील्ड ऑफ मैथमेटिक्स. तो मीर वाइज के ख़ानदान ने इसका आगाज़ किया. इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसकी बुनियाद डाली, इसका आगाज़ किया उन्होंने. तो इनकी इस वाले ख़ानदान की हेल्प किसने की? हसन शाह नक्शबंदी ने, अज़ीज़ुद्दीन काबूसिया ने, बहुत और कई बंदों ने इनकी हेल्प की. लेकिन ये वाले बंदे जो हैं इन्होंने बहुत ही अच्छा रोल निभाया है. तो पहले क्या हुआ था? पहले ये एक इट वाज सेट अप इन ए कॉटेज इन राजौरी कदल श्रीनगर. पहले ये स्कूल जो है ये एक कुटिया, या जैसे हम कह सकते हैं एक छोटा सा मकान जो है, ये उसी में सेटअप किया गया है, उसी में इसको शुरू किया गया. फिर बाद में क्या हुआ? 1912 बोथ सेक्युलर एंड रिलीजियस एजुकेशन वाज इनिशिएटेड इन द स्कूल. तो 1912 में क्या हुआ? यहाँ पे मजहबी तालीम या और मरवजी तालीम यानी कि दुनियाई तालीम देनी भी यहाँ पे स्टार्ट हो गई. और इसका मेन मोटो क्या था, मेन मकसद क्या था इस स्कूल का? टू इम्पार्ट क्वालिटी सेक्युलर रिलीजियस एजुकेशन टू मासेस. लोगों को क्या देना? लोगों को यहाँ पे मजहबी तालीम के साथ साथ मरवजी या दुनियाई तालीम भी देना. इसका मकसद था कि जो इंसान की माशराती ज़िंदगी है या सोशल लाइफ है उसकी अच्छी सोशलाइजेशन हो, और मजहबी सोच जो है दोनों एक साथ चले. फिर क्या हुआ? स्कूल का एक और मकसद ये भी था कि हर एक इंसान को बुनियादी तालीम भी मिले और रिलीजियस तालीम भी मिले. 1923 में क्या हुआ? Upgraded to impart the religious education regarding Maulvi Alim, Maulvi Fazil, Munshi Alim, Munshi Fazil under the affiliation with Kashmir University. तो इन्होंने क्या किया? इन्होंने यहाँ पे और कोर्सेज दिए रिगार्डिंग रिलीजियस एजुकेशन इन जो ये है इनके रिगार्डिंग इन्होंने और एजुकेशन और कोर्सेज रिगार्डिंग रिलीजियस एजुकेशन दिए. अब क्या हुआ? इसके बाद ये नेटवर्क ऑफ स्कूल बन गया. फिर इसके बाद क्या हुआ? बिजबिहारा में इसकी ब्रांच खोली गई, नौशहरा में, रैनावारी में, डलगेट में. तो एक्चुअली इसकी फाउंडेशन जो है वो 1899 में डाली गई, लेकिन 1912 में ये अच्छी तरह से इसका क़याम अमल में लाया गया. Provision of modern education with Islamic teachings. It means that right from a student to teacher, gatekeeper to MP, laborer to scientist, one has to show. क्या दिखाना है? इनको दिखाना है, यानी हम बोलते हैं फ्रॉम ए स्टूडेंट टू टीचर. एक बच्चे से लेकर एक टीचर को क्या दिखाना है? गेट कीपर टू एमपी, जैसे हम बोलते हैं आम लफ्ज़ों में, आम भाषा है में हम बोलते हैं संतरी से लेकर मंत्री तक, या लेबरर कोई मजदूर है उससे लेकर साइंटिस्ट तक. एक इंसान को क्या दिखाना है? सिंपैथी है, यानी कि हमदर्दी दिखानी है, फिलैंथ्रोफी दिखानी है, यानी कि इंसान दोस्ती दिखानी है, ऑनेस्टी दिखानी है, ईमानदारी दिखानी है, सच्चाई दिखानी है, ट्रूथफुलनेस यानी कि सच्चाई, ट्रस्ट वर्दीनेस, अमानतदारी सिखानी है, डेडिकेशन यानी कि लगन से काम करना है, मेहनत से काम करना है. क्वालिटी वर्क कल्चर इन हिज और हर डीलिंग्स, ड्यूटी फॉर ओवरऑल इल्यूमिनेशन, यानी इंसान को अपने कामों से अपने आमाल में ये सब चीज़ें दिखानी है, जिससे क्या होगा? उससे रोशनी आ जाए, नूर फैले और खुशहाली हासिल होगी. एक इंसान को ऐसा बनना है. इसके बाद है बेटा रिनाउनेड पर्सनालिटीज़ जो इस स्कूल से निकले हैं. तो देखिए रिनाउनेड पर्सनालिटीज़ में पहला है हमारा मीर वाइस कश्मीर.
علی جان ہے، محمد امین چست ہے جو کہ فارمر رجسٹرار رہ چکے ہیں کشمیر یونیورسٹی کے، عبدالعزیز فضلی ہیں جو کہ فارمر اکاؤنٹنٹ جنرل رہ چکے ہیں، شیخ محمد عبداللہ جو کہ پہلے پرائم منسٹر تھے، پھر یہاں پہ وہ سی ایم بن گئے. یہ ہسٹری کا ٹاپک ہے، پہلے وہ کیسے پرائم منسٹر بن گئے، اس کے بعد پھر وہ کیسے چیف منسٹر رہ چکے ہیں، تو ہم ادھر نہیں جائیں گے. اس کے بعد ہے مفتی محمد سعید بھی اسی انسٹیٹیوشن سے پڑھے ہوئے ہیں. غلام محمد شاہ جو کہ فارمر سی ایم رہ چکے ہیں، وہ بھی اسی انسٹیٹیوشن سے پڑھے ہیں. ایک اور ہیں نور الحسن جو کہ فارمر کنزرویٹر فارسٹرز کے رہے ہیں. اب ہے بیٹا اس کے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز. پہلا ہے ماڈرن ایجوکیشن ود اسلامک ٹیچنگس. تو اس کا پہلا آبجیکٹیو ہے ماڈرن بچوں کو اسلامک ٹیچنگس کے ساتھ ساتھ ماڈرن ایجوکیشن فراہم کرنا، یعنی کہ ان کی ایجوکیشنل بیکورڈنیس کو دور کرنا. دوسرا ہے ٹیچنگس آف القرآن اینڈ السنہ. ان کو بیٹا آپ جاؤ ادھر، یہ یہاں پہ میری بیٹی آ گئی تھی تو سوری. دوسرا ہے ٹیچنگس آف القرآن اینڈ السنہ. ان کو ٹیچنگس دینا کس کی؟ قرآن اور سنہ کی. ٹو میک ایڈوکیٹ ارینجمنٹس فار دا ٹیچنگس آف القرآن اینڈ السنہ. تیسرا ہے بیلنس بٹوین ماڈرن ایجوکیشن اینڈ ریلیجن اور ماڈرن ایجوکیشن کے بیچ میں ایک بیلنس بنانا. تیسرا ہے یہاں پہ رائٹ ٹائپ آف لیڈرشپ. ٹو پرووائڈ رائٹ ٹائپ آف لیڈرشپ ٹو پیپل ان دا اکانومک کلچرل اینڈ مورل افیئرز. تو ان لوگوں کو کیا کرنا ہے؟ ان کو پرووائڈ کرنی ہے رائٹ ٹائپ آف لیڈرشپ ان دا فیلڈ آف اکانومک، ان دا فیلڈ آف کلچر اینڈ ان دا فیلڈ آف مورل افیئرز. اس کے بعد ہے یونٹی آف مسلمس. کیا کرنا ہے؟ مسلمس کو یونائٹ کرنا ہے تاکہ ان میں جو کہ مسلمس ہیں ان میں یونٹی پیدا ہو. یہ اس کے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز تھے. اور ہے ریفلیکشن آف اسلامک ویلیوز. ٹو میک دا مسلم کیریکٹر ریفلیکٹ اسلامک ویلیوز، یعنی کہ مسلمانوں کا جو کیریکٹر ہے وہ بہت ہی اچھا ہو. پھر ہے یونیورسل پیس اینڈ بردرہڈ. ایسی تعلیم دینا کہ جس سے ہم آہنگی پیدا ہو، امن ہو، لوگوں کے بیچ میں یونیورسل پیس ہو، لوگوں کے بیچ میں بھائی چارہ ہو. یہ والی ایجوکیشن، یہ والے ان کے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز تھے. اس کے بعد ہے بیٹا ہمارا تیسرا ٹاپک ڈوگراز وتھ اسپیشل ریفرنس ٹو پرائمری ایجوکیشن. ڈوگراز کا کیا کنٹریبیوشن رہا ہے ہماری پرائمری ایجوکیشن کے ریلیٹڈ. تو دیکھیے کیا ہوا کہ 1846 میں جب ٹریٹی آف امرتسر ہوئی، ان کے بیچ میں گلاب سنگھ اور برٹشرز کے بیچ میں، یہ ہسٹری کا ٹاپک ہے تھوڑا سا آپ جان لیجئے. جب ٹریٹی آف امرتسر ہوئی 1846 میں گلاب سنگھ اور برٹشرز کے بیچ میں، تو کیا ہوا؟ برٹشرز نے ہماری کشمیر جو ہے اس کو بیچا گلاب سنگھ کو، یعنی کہ 75 لاکھ انہوں نے یہ گلاب سنگھ نے دیے اور برٹشرز نے کیا کیا؟ اس کو بیچا تھرو دا ٹریٹی آف امرتسر ان 1846. تو اینشنٹ کشمیر کیا تھا؟ اٹ واز کنسیڈرڈ ایز دا سینٹر آف لرننگ. چائنیز اسکالرز یہاں پہ آئے، یہاں پہ بدھزم کا ایک بہت بڑا سینٹر تھا، یہاں پہ افغانز آئے، یہاں پہ سکھ آئے. لیکن کیا ہوا اس دور میں؟ یہاں پہ ایجوکیشن جو فیلڈ ہے اس میں یہاں پہ بہت زیادہ بیکورڈنیس تھی. انہوں نے کوئی پازیٹیو اپروچ ٹورڈز ایجوکیشن نہیں دیا. لیکن جب ڈوگراز آئے تو ہم دیکھیں گے ڈوگراز نے ہماری ایجوکیشن سسٹم میں کون سے سدھار لائے. تو اس کا ٹینیور ہے، ڈوگراز کا ٹینیور ہے یہاں پہ 1846 to 1947 میں ان کا رول ختم ہوا ہے. تو پہلا جو بادشاہ یہاں پہ تھا وہ تھا مہاراجہ گلاب سنگھ. لاسٹ مونارک جو تھا وہ تھا مہاراجہ ہری سنگھ. اس کی ڈوگرا رول کی فارمیشن کب ہوئی؟ 16 مارچ 1846 اور ختم کب ہوا یہ؟ 1952 کو.
पहले हम देखेंगे महाराजा गुलाब सिंह का क्या कंट्रीब्यूशन था. इसने थोड़ा सा पेड लिटिल अटेंशन टुवर्ड्स एजुकेशन, थोड़ा सा ही ध्यान दिया इसने एजुकेशन के रिलेटेड. इसके बाद इसका बेटा आया महाराजा रणवीर सिंह. 1856 से इसका टेन्योर था 1885 तक. ही वॉज वेरी मच इंटरेस्टेड टुवर्ड्स एजुकेशन. इसने क्या किया, क्रिश्चियन मिशनरीज को अलाउ किया कश्मीर में. इसने क्रिश्चियंस को अलाउ किया टू रन दियर मिशनरीज इन कश्मीर, जो कि ये क्या बोलते हैं, जो हमने अभी पढ़ा टेंडल बिस्को स्कूल जो है, तो ये इसी के दौर में यहाँ पे उसकी फॉर्मेशन हुई थी टेंडल बिस्को स्कूल की. और उसने क्या किया, ही इस्टेब्लिश 2 स्कूल्स ऑन मॉडर्न लाइन्स. और रणबीर सिंह ने अपने टेन्योर में क्या किया, इसने 2 स्कूल और बनाए मॉडर्न लाइन्स में, जहाँ पे मॉडर्न एजुकेशन फराहम की जाती थी. इसके बाद आता है महाराजा प्रताप सिंह का दौर, जो कि 1885 से 1925 तक. महाराजा प्रताप सिंह ने क्या किया, इसने भी स्कूल्स खोले 1886 में ऑन वेस्टर्न लाइन, जहाँ पे वेस्टर्न एजुकेशन दी जाती थी, जहाँ पे मॉडर्न एजुकेशन दी जाती थी. 1890 में क्या किया, इन्होंने 10 और स्कूल खोले. 1890 में क्या हुआ, 10 और स्कूल्स में इन्होंने खोले ऑन मॉडर्न लाइनस. एक उनमें जो 10 स्कूल्स इन्होंने खोले, एक था जम्मू में, एक था श्रीनगर में, और बाकी 8 जो थे वो इन्होंने स्टेट के डिफरेंट पार्ट्स में खोले. यानी कि टोटल थे 10. एक खोला इन्होंने श्रीनगर में, एक खोला इन्होंने जम्मू में, और बाकी 8 जो थे वो खोले इन्होंने स्टेट के कई और जगहों में. इसके बाद उन्होंने क्या किया, 1889 में उन्होंने क्या किया, ही इस्टेब्लिश्ड स्कूल इंस्पेक्शन एजेंसी, जो कि स्कूलों का दौरा करेगी, जो कि स्कूलों का चेक करेगी. तो ये वाली एजेंसी उन्होंने 1889 में खोली. और क्या हुआ, जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स थे उनको स्कॉलरशिप ग्रांट की गई, उनको स्कॉलरशिप दी गई इसके दौरी हुकूमत में, ताकि जो बच्चे हैं वो क्या हो जाए, वो अट्रैक्ट हो जाए एजुकेशन हासिल करने के लिए. इसके बाद क्या हुआ, इसी के टेन्योर में, ये आप याद रखिएगा, महाराजा प्रताप सिंह के टेन्योर में यहाँ पे अपॉइंटमेंट ऑफ शार्प कमेटी हुई 1916 में. किन के लिए, मुस्लिम एजुकेशन के लिए. मुस्लिम्स को एजुकेशन देने के लिए महाराजा प्रताप सिंह ने एक कमेटी बिठाई जिसका नाम है शार्प कमेटी, जो कि 1916 में बिठाई गई. इसके बाद उन्होंने क्या किया, टीचर्स के लिए इन्होंने ट्रेनिंग स्कूल्स खोले श्रीनगर में 1903 से लेकर 1904 तक, और जम्मू में इन्होंने खोले 1922 से 23 तक. इस वाले पीरियड में श्रीनगर में खोले और इस वाले पीरियड में जम्मू में खोले. और इन्होंने क्या किया, मोर ट्रेनिंग स्कूल्स वेर एस्टैब्लिश्ड फॉर टीचर्स ड्यूरिंग 1922 to 23. और बहुत सारे स्कूल्स इन्होंने एस्टैब्लिश किए यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर में. किस पीरियड में, 1922 to 23 में. और इसी के टेन्योर में, महाराजा प्रताप सिंह के टेन्योर में क्या हुआ, प्रिंस ऑफ वेल्स कॉलेज इन जम्मू वाज इनॉग्रेटेड. कब, 1907 में. और श्री प्रताप हिंदू कॉलेज जो है, जिसको आज SP कॉलेज हम बोलते हैं, इसको ओपन किया गया, इसको खोला गया, बनाया गया 1905 में. यानी कि महाराजा प्रताप सिंह के दौर में SP कॉलेज बनाया गया. इसके बाद है महाराजा हरि सिंह. महाराजा हरि सिंह के दौर में देखते हैं क्या हुआ. ये है महाराजा हरि सिंह की पिक्चर. इसके दौर में क्या हुआ, फ्री एंड कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन एक्ट वाज पास्ड इन 1930. तो यहाँ पे ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आप याद रखिएगा इसको. महाराजा हरि सिंह के दौर में एक प्राइमरी एजुकेशन के रिगार्डिंग एक एक्ट पास किया 1900. एक्ट मीन्स कानून, एक कानून पास किया गया. यानी कि हर एक पेरेंट के लिए ज़रूरी था कि वो अपने हर एक बच्चे को कम से कम क्या दे, प्राइमरी एजुकेशन दे. उनके लिए वाजिब था, उनके लिए ज़रूरी था कि वो अपने बच्चों को कम से कम प्राइमरी एजुकेशन दे. तो
تو یہ والا پرائمری ایجوکیشن ایکٹ جو ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ ہر پیرنٹ کو اپنے بچوں کو کم سے کم کیا دینی تھی، پرائمری ایجوکیشن. اس کے بعد کیا ہے 1938 میں انہوں نے ایک کمیٹی بٹھائی انڈر دا چیئرمین شپ آف KG سیدین جو کہ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن تھے. تو 1938 میں انہوں نے ایک کمیٹی بٹھائی انڈر دا چیئرمین شپ آف جس کا چیئرمین رکھا گیا KG سیدین کو. ایک کمیٹی انہوں نے بٹھائی. KG سیدین کون تھے؟ وہ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن تھے. تو انہوں نے کیا دی، ایک بیسک ایجوکیشن اسکیم تھی جس کا مطلب کیا تھا کہ بچوں کو کرافٹس پر فوکس کرنا چاہیے، مدر ٹنگ پر فوکس کرنا چاہیے. ایکچولی گاندھی جو تھے انہوں نے بیسک اسکیم آف ایجوکیشن دی تھی، تو ویسے ہی انہوں نے بھی یہ ایک اسکیم دی کہ ارن ویلیو ارن وائی لرن. یہ ایک ایسی اسکیم تھی جس میں یہ ہے کہ کیا ہے کہ بچے سیکھتے سیکھتے کچھ ارن بھی کرے. اس کے بعد کیا ہوا 1944 میں ہری سنگھ اوپنڈ آرٹ کالج ان پونچھ اینڈ مہارانی مہیلا کالج ایٹ جموں. 1944 میں ہری سنگھ نے کیا کیا، انہوں نے ایک آرٹ کالج بنایا پونچھ میں اور مہارانی مہیلا کالج جموں میں، جس کا بعد میں نام پڑ گیا گورنمنٹ کالج فار وومن. 1947 میں کیا ہوا، جب ڈوگرا رول ختم ہوا تو اس وقت یہاں پہ 2158 اسکولز تھے جن میں اتنے بچے تھے اور بجٹ اس کا تھا 37,51,500. آپ یاد کیجئے جب 1880 میں کیا ہوا، یہاں پر کوئی ماڈرن لائنس میں کوئی اسکول نہیں تھا، لیکن اب آج یہ دور دیکھیے جہاں پر اتنے اسکولز ہیں جموں اینڈ کشمیر میں اور اتنے بچے ہیں. جب ٹینڈل بسکو اسکول کی بنیاد یہاں پہ ڈالی گئی تب اس میں خالی 5 بچے تھے. 10 سالوں میں اس میں 250 بچے تھے، لیکن اب آج 1947 کا پیریڈ دیکھیے، 1947 کا دور دیکھیے، اتنے اسکولز بن گئے تھے یہاں پہ، اتنے بچے اس میں انرول ہو گئے اور اتنا خرچہ اس پہ آیا. سو اٹس اوبویس، یہ ظاہر ہے کہ ڈوگرا رول نے کیا کہ انہوں نے بہت ہی زیادہ محنت کی کہ ہماری جو ایجوکیشن ہے یہاں جموں اینڈ کشمیر میں اس کی ریفارمیشن آ جائے، یہاں پہ ایجوکیشن کا اچھا خاصا نظام بن جائے. دیکھیے بیٹا، اس کے بعد ہے اس کا ٹاپک 4 شارپ کمیٹی 1916. شارپ کمیٹی میں کیا ہوا، ہم نے دیکھیے ہم نے آلریڈی یہ ڈسکس کیا ہے کہ ڈوگرا رول میں وہاں پہ ہم نے پڑھا کہ پرتاپ سنگھ کی رین کے دوران اس نے اپوائنٹ کی تھی ایک کمیٹی، جو ہم نے ابھی ڈسکس کیا کہ پرتاپ سنگھ جو کہ ڈوگرا رولر تھا اس نے ایک کمیٹی بٹھائی تھی انڈر دا لیڈرشپ آف سر ہنری شارپ، جس کا نام تھا شارپ کمیٹی. اس کا مقصد یہ تھا کہ جو مسلمان تھے وہ دے ور لیگنگ بہائنڈ، وہ کہیں پیچھے رہ گئے تھے. تو یہ جو مہاراجہ پرتاپ سنگھ ہے اس نے کیا کیا، یہ جو مسلمان یہاں پہ کشمیر میں جو مسلمان تھے، اب ان کو تھوڑا سا یہ ماڈرن ایجوکیشن کی طرف رجحان ہوا. انہوں نے سوچا کہ ہمیں بھی کہیں نہ کہیں یہ ایجوکیشن حاصل کرنی چاہیے. اور جو پرتاپ سنگھ ہے اس کو بھی لگا کہ یہ کشمیر کی جو میجارٹی ہے پاپولیشن کی وہ یہاں پہ زیادہ مسلمانوں کی ہے اور ان کو ماڈرن ایجوکیشن دینا بہت زیادہ ضروری ہے. تو کیا ہوا، جب وہ مہاراجہ کے پاس گئے تو مہاراجہ نے ان کو کیا کیا، کہا کہ میں آپ کو ایجوکیشنل فیسلٹیز دوں گا. مہاراجہ پرتاپ سنگھ نے کیا کیا، اس نے انوائٹ کیا سر ہنری شارپ جو کہ ایجوکیشن کمشنر تھے اس وقت انڈیا کے. تو انہوں نے کیا انہوں نے ان کو بولا کہ آپ کچھ سجیشنز ہمیں دیجئے تاکہ ہم جو مسلمان ہیں ہمارے کشمیر ویلی کے، تاکہ ان کو بھی ایجوکیشن، تاکہ وہ بھی ایجوکیشن حاصل کر سکے. شارپ کمیٹی کا یہی مقصد تھا، جو کہ مہاراجہ پرتاپ سنگھ نے کیا کیا، یہ بہت ہی زیادہ کانشیس تھے مسلمان جو تھے ان کی ایجوکیشن کے ریکارڈنگ
ریکارڈنگ. تو اس نے کیا کیا, اس نے سر ہنری شارپ کو یہاں پہ انوائٹ کیا کہ آپ ہمیں آپ ہمیں کچھ ریکمنڈیشنز دیجیے, آپ ہمیں کچھ ایجوکیشن کے ریلیٹڈ ہمیں کچھ کوئی وہ پوائنٹس ہمیں دے تاکہ ہماری ایجوکیشنل سسٹم ٹھیک ہو جائے, صحیح ہو جائے. اس کے بعد کیا ہوا, ہنری شارپ نے کیا کیا, اس نے سبوں کی بات کی, عام لوگوں کی, عورتوں کی, مولوی کی وغیرہ. اس نے ایک شارپ سروے کی, ایک کمپریہنسو سروے انہوں نے کی. تو ہنری شارپ کو لگا کہ دیر آر سرٹن ڈفیکلٹیز وچ مسلم کمیونٹی فیس. مسلم کمیونٹی جو ہے ان کو بہت ساری مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اور دیر از اے نیڈ ٹو اوور کم دیز ڈفیکلٹیز. یہ والی پرابلم جو ہے, یہ والی ڈفیکلٹی جو ہے, ان پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے کیا کیا, انہوں نے کچھ ریکمنڈیشنز دی. تو یہ ریکمنڈیشنز ہے, یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, آپ ان کو دیکھیں. پہلی ریکمنڈیشن ہے اسٹیبلشمنٹ آف مور اسکولز, یعنی کہ اسکولوں کی تعداد کو بڑھایا جائے. ہمیں بہت زیادہ اسکول بنانے ہیں. اس کے بعد ہے اسپیشل گرانٹس فار مسلم اسٹوڈنٹس, جو کہ مسلمانوں کے لیے انہوں نے کیا بولا کہ اگر وہ پور ہیں, اگر وہ غریب ہیں, ان کو اسپیشل گرانٹس, ان کو جیسے ہم دیتے ہیں, جیسے ہم آج بھی دیکھتے ہیں, ہمیں کچھ اسپیشل گرانٹس ملتی ہے, جو کہ اگر میریٹوری اسٹوڈنٹس بھی ہوتے ہیں ان کو گورنمنٹ کی طرف سے کچھ ایڈ ملتا ہے, کچھ مدد ملتی ہے. تو ویسا انہوں نے بھی کہا. اسکولوں کو بھی کیا اسپیشل گرانٹس فراہم کیا جائے, اور بچوں کو اسکالرشپس بھی دے دی جائے تاکہ وہ ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے اٹریکٹ ہو, اور ان کو کہیں نہ کہیں ان کو کچھ تھوڑی سی ہیلپ بھی مل جائے. پھر ہے پروویژن آف ووکیشنل اسکل ایجوکیشن, یعنی کہ ان کو کچھ کاروبار کرنے کے لیے بھی پریپیئر کیا جائے, ان کو کچھ ٹیکنیکل ایجوکیشن بھی دی جائے, ان کو وہ کچھ سکلز بھی سیکھے تاکہ وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کچھ کما بھی سکیں, یا پڑھائی ختم کرنے کے بعد آگے چل کر وہ خود کے لیے کچھ کما سکیں. اس کے بعد ہے اسٹیبلشمنٹ آف اسکولز فار گرلز, لڑکیوں کے لیے انہوں نے بولا کہ ان کے لیے بھی الگ الگ اسکول, ان کے لیے بھی ہمیں اسکول بنانے ہیں, کیونکہ جو ایجوکیشن آف اے گرل از جسٹ لائک دا آکسیجن فار دا باڈی. جیسے کہ ایک جسم کے لیے جتنا ضروری آکسیجن ہوتا ہے, جتنا ہوا ضروری ہوتا ہے, اتنا ہماری سوسائٹی میں گرلز کے لیے ایجوکیشن ضروری ہے. پھر ہے پروویژن فار اسپیشل گرانٹس فار گرلز, جو کہ لڑکیاں ہیں ان کو بھی کچھ اسپیشل گرانٹس دے دی جائے, ان کو اسکالرشپس دے دی جائے, ان کو امداد دے دی جائے تاکہ وہ ایجوکیشن حاصل کر سکیں. اس کے بعد ہے اسپیشل کنسیشن فار ایڈمیشن ان اسلامک اسکولز. شارپ کمیٹی کی ایک اور ریکمنڈیشن یہ بھی ہے کہ اسلامک اسکول میں ایڈمیشن لینے کے لیے ان بچوں کو, ان پیرنٹس کو ایک اسپیشل کنسیشن دے دی جائے, معاونت دے دی جائے. اسپیشل ٹریننگ فار دا سنس آف آرٹیسنز بسائڈس 3 hours آف ایجوکیشن, ان کو ریڈنگ, رائٹنگ اینڈ ارتھمیٹک کے علاوہ, پڑھائی لکھائی کے علاوہ ان کو اسپیشل ٹریننگس ملنی چاہیے. جو آرٹیشنز ہیں, جو کہ مختلف کام کرنے والے انسان ہیں ہماری سوسائٹی میں, جو کہ ان کے بیٹے ہیں, جو کہ ان کے بچے ہیں, ان کو بھی انہی جیسی کی ٹریننگ ملنی چاہیے. اور کیا ہے, ٹریننگ ان کیلیگرافی اینڈ اکاؤنٹنسی, بچوں کو کیلیگرافی میں بھی ٹریننگ دی جائے, اکاؤنٹنسی میں بھی ٹریننگ دی جائے. اور اپوائنٹمنٹ آف مسلم ٹیچرز اینڈ مسلم ہیڈ ماسٹرز, ایک اور ریکمنڈیشن یہ بھی شارپ کمیٹی کی تھی کہ ہمیں مسلم ٹیچرز کو اپوائنٹ کرنا ہے اور مسلم ہیڈ ماسٹرز کو بھی اپوائنٹ کرنا ہے. مسلم ٹیچرز اگر وہ زیادہ کوالیفائڈ نہ بھی ہو تو بھی ہمیں ان کو اپوائنٹ کرنا چاہیے. تو دیکھیے, اس کے بعد ہے ہمارا ٹاپک 5th KG سیدان رپورٹ 1939. Maharaja Hari Singh laid special emphasis on educational reforms during his regime. He launched a vigorous campaign against illiteracy in the state. During his period, an attempt was made to pass the Compulsory Primary Education Act 1930. He was also interested to adopt the basic scheme of education in the state. The government of Jammu and Kashmir appointed Khawaja Ghulam Saidin, a renowned educationist, as Director of Education.
In 1939, an education reorganization committee was constituted under the chairmanship of K.G. Saidan to give a practical shape to basic scheme in education of the state. Then the committee conducted an elaborate study from June 1938 to September 1939. देखिए, महाराजा हरी सिंह जो थे इन्होंने क्या किया, इन्होंने एजुकेशनल रिफॉर्म्स पे बहुत ज़्यादा ध्यान दी, यानी कि इन्होंने बहुत सारी एजुकेशनल रिफॉर्म्स लाई अपने दौर में, अपने दौर हुकूमत इन्होंने बहुत ही ज़्यादा जोर दिया एजुकेशन रिफॉर्म्स में। उन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बहुत ही अच्छी कैंपेन चलाई अगेंस्ट इलिटरेसी। इनका मकसद ये था कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इलिटरेसी को ख़त्म किया जाए। यहाँ पे ज़्यादा लोग अनपढ़ थे, तो इसका मकसद ये था कि हम इलिटरेसी को इरेडिकेट करें, ख़त्म करें। तो इसी के पीरियड में क्या हुआ, इन्होंने कोशिश की कि इन्होंने क्या किया, कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन एक्ट पास किया 1930 में, जिसका मकसद ये था कि हर एक को प्राइमरी एजुकेशन हासिल करनी चाहिए। तो ये वाला एक्ट जो है ये 1930 में पास किया गया। तो इसका मकसद, इसका इंटरेस्ट इसमें भी था कि बेसिक स्कीम ऑफ एजुकेशन यहाँ पे लागू हो, यानी कि कम से कम जो बच्चे हैं उनको कम से कम वो प्राइमरी एजुकेशन हासिल कर सकें। तो यहाँ पे ज़्यादा चाइल्ड लेबर भी उस टाइम था, लोग खेतों में काम करते थे अपना पेट पालने के लिए। तो महाराजा हरी सिंह जो है इन्होंने उसको भी बैन लगाई, इन्होंने उस पे भी बैन लगाई। देखिए, द गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, इन्होंने क्या किया, इन्होंने ख्वाजा गुलाम सैदीन को, जो कि एक रिनाउंड जाने पहचाने एजुकेशनिस्ट थे, जो कि डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन थे, इनके पास ये गए और कहा कि हमें एक कमेटी बिठानी है। तो इसी की चेयरमैनशिप में एक कमेटी बिठाई गई जिसका नाम पड़ गया के.जी. सैदैन। तो एजुकेशन के रिलेटेड इन्होंने क्या किया, इसको एक प्रैक्टिकल शेप दी थी। Then the committee conducted an elaborate study इन्होंने की एजुकेशन के रिगार्डिंग 1938 से सितंबर 39 तक। इसके बाद है बेटा रिकमेंडेशंस। क्या रिकमेंडेशंस दी के.जी. सैदान ने, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। प्रोविजन ऑफ कॉम्पिटेंट डेडिकेटेड टीचर्स, यानी कि अपॉइंट हो जाए हमारी एजुकेशन में जो कि कॉम्पिटेंट है, कैपेबल है, जिनमें लगन हो काम करने की, ऐसे टीचर्स हमें अपने एजुकेशन सिस्टम में अपॉइंट करने हैं, इन्हीं का प्रोविजन हो। ओनली ट्रेनर टीचर्स शुड बी अपॉइंटेड, हमें खाली जो ट्रेनर टीचर्स हैं उनको हमें अपॉइंट करना है, यानी कि जिन टीचर्स के पास D.Ed हो, B.Ed हो, M.Ed हो या M.A हो, उन्हीं टीचर्स को हमें अपॉइंट करना है। इसके बाद है प्रोविजन ऑफ मास्टर ट्रेनर्स, रिसोर्सफुल टीचर्स। फिर है पॉइंट नंबर 4, प्रोविजन ऑफ एडुकेट इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी कि बुनियादी ढांचा जो है वो मुनासिब हो जाए। यहाँ पे हमें क्या करना है, एकोमोडेशन अच्छी हो, लाइब्रेरीज हो हमारे स्कूल में, लेबॉरेटरीज हो, हमारे पास टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स हो, हमारे पास बोर्ड्स हो, हमारे पास चार्ट्स हो, हमारे पास पोर्ट्रेट्स हो, हमारे पास मैप्स वगैरह हो, ताकि जिनसे क्या होगा, हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है वो बहुत अच्छे तरीके से वो बहुत स्मूथ तरीके से हो। फिर है रिफ्रेशर कोर्स शुड बी इंट्रोड्यूस्ड टू बूस्ट टीचर्स कॉम्पिटेंसी, टीचर्स की कॉम्पिटेंसी को बूस्ट करने के लिए हमें स्कूल्स में क्या करना चाहिए, हमें रिफ्रेशर कोर्सेज को इंट्रोड्यूस करना चाहिए।
फिर इम्प्लीमेंटेशंस कैसे इसको लागू किया गया, इस कमेटी को, सैदैन कमेटी को कैसे लागू किया गया. दिस रिपोर्ट वाज इम्प्लीमेंटेड आफ्टर इंडिपेंडेंस. शेख मोहम्मद अब्दुल्ला टुक इनिशिएटिव फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ओवरऑल एजुकेशन. देखिए ये कमेटी जो है इसको लागू किया गया इंडिपेंडेंस के बाद, जब 1947 में हम आज़ाद हुए, इसके बाद इस कमेटी को लागू किया गया. तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने कुछ इनिशिएटिव लिए, कुछ इक़्तिदामात लिए फॉर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ओवरऑल एजुकेशन. क्या किया इन्होंने? टीचर्स पे वाज रिवाइज्ड ऑन द बेस ऑफ क्वालिफिकेशन. टीचर्स का पे जो है वो रिवाइज किया गया, उसमें इन्हेंसमेंट की गई, यानी बढ़ोतरी, बढ़ाया गया टीचर्स क्वालिफिकेशन में, टीचर्स के पे में. किस बेसिस पे? ऑन द बेस ऑफ क्वालिफिकेशन. टीचर्स की क्वालिफिकेशन क्या है, उस बेसिस पे टीचर्स का पे रिवाइज किया गया, उसके पे में बढ़ोतरी की गई. फिर इंसेंटिव्स फॉर टीचर्स ट्रेनिंग. टीचर्स ट्रेनिंग के लिए उनको इंसेंटिव्स फराहम करना, जो कि आज भी है. और सफिशेंट फंड्स वर एलोकेटेड फॉर ओवरऑल अपग्रेडेशन ऑफ द इंफ्रास्ट्रक्चर. हमारे स्कूल का बुनियादी ढांचा जो है वो जो हमने अभी डिस्कस किया वो मुनासिब हो जाए. वहाँ पे लाइब्रेरीज हो, लेबॉरेटरीज हो, टीचिंग लर्निंग मटीरियल्स हो, हमारा फर्नीचर अच्छा हो, हमारे टॉयलेट्स हो, वहाँ पे बोर्ड्स हो, चार्ट्स हो, मैप्स हो. तो जिससे क्या होगा, हमारे स्कूल्स का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बहुत अच्छा हो जाए. इसके बाद है कैपेसिटी बिल्डिंग रिफ्रेशर कोर्सेज वायर इंट्रोड्यूसड. यानी कि बिल्डिंग्स को और ज़्यादा बनाया गया, और कोर्सेज में क्या, और हमारे करिकुलम में क्या इंट्रोड्यूस किया गया, रिफ्रेशर कोर्सेज. इसके बाद है वेल इक्विप्ड टीचर ट्रेनिंग कॉलेजेस वेर इस्टेब्लिशड. तो अच्छे खासे टीचर ट्रेनिंग कॉलेज को इस्टेब्लिश किया गया, क़याम में लाया गया. एक को श्रीनगर में और एक को जम्मू में लाया गया अप टू 1956 तक. टीचर ट्रेनिंग कॉलेज का क़याम लाया गया. एक बनाया गया जम्मू में और एक बनाया गया कश्मीर में. इसके बाद है यहाँ पे बेटा टॉपिक 6 हमारा काज़मी रिपोर्ट 1950 में. तो क्या होता है कि 1950 तक हमें इंडिपेंडेंस हुई थी, और इंडिपेंडेंस के बाद एक एजुकेशनल रीऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए, ऐसा स्टेट को फील हुआ कि हमारी एजुकेशनल रीऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए. जो कि पहले से चीज़ें चल रही थी उस तरीके से नहीं चलेगा. तो क्या हुआ, तो हमें एजुकेशन के फील्ड में बेटर करने की ज़रूरत है, नए तरीक़ों से, नए टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है. उसको देखते हुए क्या हुआ, एक एजुकेशनल रीऑर्गेनाइजेशन बनाई गई, एक कमेटी उन्होंने बनाई गई जिसका नाम पड़ गया काज़मी रिपोर्ट. कमेटी इन्होंने बिठाई, तो इस कमेटी ने अपना रिपोर्ट दिया जिसका नाम पड़ गया काज़मी रिपोर्ट ऑफ 1950. तो ये काज़मी रिपोर्ट इसका नाम क्यों पड़ गया, तो ये एक 11 कमेटी बिठाई गई. 11 बंदों की एक कमेटी थी. तो इसके चेयरमैन थे ए काज़मी, जो कि तब क्या थे, डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन. तो इन्होंने इस कमेटी ने क्या किया, अपनी फंक्शनिंग स्टार्ट की. इन्होंने 18 अगस्त 1950 को चेयरमैन थे इसके ए काज़मी विद द एड्रेस ऑफ प्राइम मिनिस्टर, जो कि यहाँ पे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला थे. तो इस कमेटी ने क्या किया, अपना रिपोर्ट इन्होंने सबमिट किया 4 दिसंबर 1950 को. यानी कि अगस्त में, ये अगस्त से लेकर ये काम कर रहे थे इस पे 14 दिसंबर तक. इसमें 4 दिसंबर को इन्होंने अपना रिपोर्ट पेश किया. इन्होंने क्या रिकमेंडेशंस दी, इम्पोर्टेंस टू किंडरगार्टन स्कूल्स. तो हम देखेंगे इन्होंने बोला कि किंडरगार्टन स्कूल शुड बी गिवन इम्पोर्टेंस, क्योंकि ये एक फाउंडेशनल क्लास थी. ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्लास थी एक बच्चे की लाइफ के रिगार्डिंग. एक और रिकमेंडेशन इन्होंने दी, लार्ज नंबर ऑफ किंडरगार्टन स्कूल्स. इन्होंने कहा कि किंडरगार्टन स्कूल्स, हमें ज़्यादा से ज़्यादा किंडरगार्टन स्कूल्स खोलने चाहिए. इसके बाद है ड्यूरेशन ऑफ किंडरगार्टन स्कूल्स. क्या ड्यूरेशन रखनी चाहिए हमें, द ड्यूरेशन ऑफ किंडरगार्टन स्कूल्स शुड बी ऑफ 2 years विद को एजुकेशनल क्लासेस. इसकी ड्यूरेशन हमें 2 साल की रखनी है. इसके बाद है अपॉइंटमेंट ऑफ फीमेल टीचर्स. हमें क्या करना है, फीमेल टीचर्स शुड बी अपॉइंटेड.
کیونکہ جو فیمیل ٹیچرس ہیں دے کین کیئر اینڈ نورش چلڈرن بیٹر دین میلس. وہ میلس اتنا کیئر نہیں کر سکتے ہیں بچوں کا. میلس اتنا نرش اتنا اچھے طریقے سے نہیں پال سکتے ہیں بچوں کو. اس لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں فیمیل ٹیچرس کو اپوائنٹ کرنا چاہیے. اس کے بعد ہے ٹرینر ٹیچرس. تو اس کمیٹی نے کیا کہا کہ جو ایچ اینڈ ایوری کنڈر گارٹن اسکول, ہر کسی کنڈر گارٹن اسکول میں کیا کرنا چاہیے کہ اس میں ٹرینر ٹیچرس ہونے چاہیے جو بچوں کو جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو پڑھا سکے, جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو سکھا سکے. اس کے بعد ہے ری اورینٹیشن آف ٹیچرس. دی کمیٹی فاؤنڈ دیٹ دا پریزنٹ پرائمری اسکول آر ناٹ یونیفارملی گڈ. وہ اتنا اچھے سے کام نہیں کر رہے ہیں. دیر از اے لاٹ آف ویسٹیج آف ہیومن مٹیریل, منی کا, ٹائم کا یہاں پہ زیادہ ویسٹیج ہو رہا ہے. دیئر فور ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں ری اورینٹیشن کرنی چاہیے. یہاں پہ اس پرائمری اسٹیج میں ہمیں اس والے اسٹیج میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں ری اورینٹیشن آف ٹیچرس کرنی چاہیے. پھر ہے ڈیوریشن آف پرائمری اسٹیج. پرائمری اسٹیج میں کتنی ڈیوریشن ہونی چاہیے, شوڈ بی 7 years فار دا پرائمری اسٹیج. اور کیا کرنا چاہیے, اٹ شوڈ اسٹارٹ ایٹ دا ایج آف 5+ کی ایج کے بچے یہاں پہ ہونے چاہیے. اربن ایریاز جو کہ شہروں کے بچے ہو, سٹیز کے بچے ہو, ان کی ایج ہونی چاہیے 5+ اس پیریڈ میں. اور جو کہ گاؤں کے بچے ہوں گے ان کی ایج ہونی چاہیے 6+. پھر ہے فری ایجوکیشن. دا کمیٹی ریکمینڈیڈ فری ایجوکیشن ایٹ آل اسٹیجز. اس کمیٹی نے یہ بھی بولا کہ ہمیں مفت تعلیم دینی چاہیے ہر ایک اسٹیج میں, چاہے پرائمری ہو یا مڈل ہو یا یہ کیا بولتے ہیں اس کو KGs ہو. ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں فری ایجوکیشن دینی ہے. اس کے بعد ہے امپلیمنٹیشن. اس کو لاگو کیسے کیا گیا. ریویژن آف پے اسکیلس فار ٹیچرس آن دا بیسس آف کوالیفیکیشن. جو ہم نے ابھی دیکھا کہ پے اسکیلس کو ریوائز کیا جائے آن دا بیسس آف کوالیفیکیشن اینڈ ٹریننگ. بچوں یہ جو ٹیچرس ہیں ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے, ان کی ٹریننگ کیا ہے, اس کے بیسس پہ ہمیں پے اسکیلس کو ریوائز کرنا ہے. انہی کی بیسس پہ ہمیں ان کے پے کو بڑھوتری کرنی ہے. اسکالرشپس اینڈ انسینٹیو فار ٹیچرس کے لیے بھی ہمیں کیا کرنا چاہے, اسکالرشپس اور انسینٹیوز دینے ہیں. ٹیچر ٹریننگ کالجز ویر اوپنڈ ان وچ میکسیمم ٹیچرس ویر ٹریننگ. اس کے بعد کیا ہوا, جب یہ لاگو کی گئی یہ والی رپورٹ, تو ٹیچر ٹریننگ کالج کو اوپن کیا گیا جس میں زیادہ سے زیادہ ٹیچرس کو ٹرین کیا گیا. اس کے بعد ہے کنسیپٹ آف ملٹی پرپز اسکولس واز اسٹارٹیڈ ٹو امپروو دا کوالٹی آف ٹیچنگ. تو ٹیچنگ کی کوالٹی کو امپروو کرنے کے لیے ہم نے یہ ایک کانسیپٹ آ گیا ملٹی پرپز اسکولس کا. اس سے کیا ہوا کہ ٹیچنگ کی جو کوالٹی ہے وہ امپروو ہو گئی. ٹریننگ ٹو میکسیمم نمبرس آف ٹیچرس ایٹ آل لیولس. جو ٹیچرس جو کہ ان آل لیولس پہ تھے ان کو زیادہ سے زیادہ ہمیں ٹریننگ فراہم کرنی چاہیے, ان کو زیادہ سے زیادہ ہمیں ٹیچنگ دینی چاہیے. تو کیا ہوا, بائی دا اینڈ آف 1956 2 full-fledged ٹریننگ کالجز. یہاں پہ ٹریننگ ٹو میکسیمم نمبر آف ٹیچرس ایٹ آل لیولس, یعنی کہ آل لیولس پہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں زیادہ سے زیادہ ٹیچرس کو ٹریننگ دینی چاہیے. اس کے بعد ہے بیٹا ہمارا ایک اور ٹاپک, بھگوان ساہے کمیٹی. دیکھیے ہم نے پڑھا کہ جو مشنریز تھے یا ڈوگرا رول میں ہم نے ڈوگرا نے جو ایجوکیشن میں سدھار لایا, امپرومنٹ آئی ان کی وجہ سے جموں اینڈ کشمیر میں, یہ ہم نے سارا ڈسکس کیا. ہم نے پڑھا کہ جو بھی رولر آیا یا مشنریز لوگ تھے, ہر کسی نے کوشش کی کہ ایجوکیشن کا اچھا پھیلاؤ ہو. سب نے اپنا اچھا رول پلے کیا ٹورڈز دا کنٹریبیوشن آف دا ایجوکیشن. یہ ہم نے سارا پچھلے والے ٹاپکس میں ڈسکس کیا ہے. تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ٹینڈل بسکو جو 1881 میں سری نگر میں قیام میں لایا گیا, تو مشنریز نے کھولا تھا, ان کا یہی مقصد تھا کہ اچھی ایجوکیشن ملے لوگوں کو. اس کے بعد ہم نے پھر نصرت الاسلام دیکھا جو کہ ایک ادارہ تھا 1950 میں بنایا گیا. اس کے بعد ہم نے ڈوگراز کو پڑھا. ڈوگراز نے کیا کیا,
एजुकेशन के फील्ड में उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना अच्छा ताउन दिया। हमने देखा कि महाराजा प्रताप सिंह ने एक कमेटी बिठाई थी जिसके चेयरमैन थे सर हेनरी शार्प, ताकि हमारे एजुकेशन सिस्टम में जो कमियां रह गई हैं वो पूरी की जाए। उसके बाद हमने देखा KG सैयदीन ने भी एक कैंपेन चलाई इलिटरेसी को ख़त्म करने की। तो भगवान शाही कमेटी में हम क्या देखेंगे, भगवान शाही कमेटी में was named after the former governor of J&K who was appointed in 1967 and continued till 1973. देखिए ये जो भगवान शाही कमेटी है ये हमारे एक जो गवर्नर रह चुके हैं जम्मू एंड कश्मीर में, उन्हीं के नाम पे एक कमेटी बनाई गई जो कि यहाँ पे गवर्नर रह चुके हैं 1967 से 1973 तक। तो इस कमेटी ने क्या किया, इन्होंने ऑब्जर्व किया कि जो वीकेस्ट एरियाज़ हैं जम्मू एंड कश्मीर में जो वीकेस्ट एरियाज थे वो क्या था जम्मू एंड कश्मीर में, वाज दैट ऑफ ट्रेनिंग ऑफ टीचर्स। ट्रेनिंग ऑफ टीचर्स जो थी वो वीकेस्ट थी। इन्होंने कहा कि जब तक न उस्ताद पूरी तरह से रिसोर्सफुल हो जाए, पूरी तरह से जब तक न टीचर्स क्या हो जाए, ट्रेनड हो जाए, स्किलफुल हो जाए, जब तक न वो अच्छे ट्रेनड हो जाए, तब तक हमारे एजुकेशन सेक्टर जो है हमारा वो कमज़ोर रहेगा, जब तक न उस्ताद पूरी तरह से रिसोर्सफुल ना हो जाए। फिर क्या हुआ, इसीलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि हम एक कमेटी बनाएंगे। तो एज़ पर द स्टडीज़ क्या हुआ, ट्रेनर टीचर्स की कितनी परसेंटेज थे हमारे J&K में, ये थी लगभग 63%। कहाँ पे, प्राइमरी स्कूल में 78% थी ये मिडिल स्कूल में, और 89% थी ये कहाँ पे, सेकेंडरी स्कूल में। वन मोर वीकेस्ट एरिया वाज ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग ऑफ टीचर्स ओनली 1 ईयर, यानी कि अब तक जो टीचर्स को ट्रेनिंग दी जाती थी वो खाली कितने टाइम के लिए दी जाती थी, वो खाली 1 ईयर के लिए दी जाती थी। देयर वाज हार्डली एनी प्रोविजन फॉर इन सर्विस एजुकेशन और टीचर्स, यानी कि देयर वर सो मैनी वीकेस्ट पॉइंट्स ऑन विच द कमिटी नोटेड डाउन। कमेटी को बहुत सारी कमियां यहाँ पर लगी जो उन्होंने नोट डाउन की। द टीचिंग ट्रेनिंग स्कूल्स डिड नॉट हैव प्रॉपर स्टैट्स एंड वेल क्वालिफाइड स्टाफ, no adequate building, land, laboratories, libraries, hostels and equipment। जो टीचर ट्रेनिंग स्कूल यहाँ पे थे उनके पास ना ही प्रॉपर स्टेटस कोई था, ना ही वेल क्वालिफाइड स्टाफ जो था जो उनको ट्रेन कराता, ना ही इनके पास अच्छी खासी बिल्डिंग्स थी, ना ही इनके पास लैंड था, ना लेबोरेटरीज थी, ना लाइब्रेरीज थी वहाँ पे, ना हॉस्टल्स थे, ना कोई इक्विपमेंट इनके पास था। इसीलिए उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि हम एक कमेटी बिठाएंगे जो कि यहाँ पे देखेंगे कौन कौन सी कमियाँ रह गई हैं। फिर कमेटी ने क्या रिकमेंडेशंस दी, इस भगवान शाही कमेटी ने क्या देखा और क्या रिकमेंडेशंस दी इन्होंने 1972 में। सूटेबल इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा क्या होना चाहिए, सूटेबल होना चाहिए, जैसे कि हमारी बिल्डिंग्स हो, हमारी लेबोरेटरीज, लाइब्रेरी, हॉस्टल्स हो, चाहे जो कोई भी चीज़ हो, शुड बी प्रोवाइडेड एट टीचर ट्रेनिंग स्कूल्स एंड एट कॉलेज लेवल, प्रोवाइडेड एट टीचर ट्रेनिंग स्कूल्स एंड एट कॉलेज लेवल, यानी कि जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो बेसिक फैसिलिटीज़ है, जैसे कि हमारे क्लासरूम्स लार्ज होने चाहिए, हमारे स्मार्ट क्लासरूम्स होने चाहिए, जैसे कि आज हम देखें प्रोजेक्टर्स होने चाहिए। तो ये वाली जो फैसिलिटीज़ हैं, ये वाले फैसिलिटीज़ ट्रेनिंग स्कूल्स लैक कर रहे थे। इसके बाद क्या है, क्वालिफाइड टीचर्स, क्वालिफाइड एंड ट्रेन टीचर्स शुड बी अपॉइंटेड इन टीचर ट्रेनिंग कॉलेज एंड स्कूल्स। तो इस कमेटी ने ये भी बोला, ये भी रिकमेंड किया इन्होंने कि हमारे टीचर ट्रेनिंग स्कूल्स और कॉलेजेस में क्या होना चाहिए, वहाँ पे क्वालिफाइड टीचर्स होने चाहिए, वहाँ पे ट्रेनर टीचर्स होनी चाहिए, सो दैट क्या होगा कि जो टीचर्स वहाँ पे ट्रेनिंग ले रहे हैं वो बेनिफिट हो जाए, वो अच्छे से ट्रेन हो जाए। इसके बाद है मास्टर्स डिग्री इन एजुकेशन। इस कमेटी ने ये भी बोला कि टीचर्स जो होंगे ट्रेनिंग कॉलेजेस में, जिसको आज बोलते हैं हम कॉलेज ऑफ एजुकेशन, जो कि आप में से कहीं ने देखा होगा, लाल चौक में भी है वो कॉलेज। इस कमेटी ने ये बोला कि टीचर्स
جو ٹریننگ کالج میں ہے ان کے پاس ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے، کم سے کم ان کو ماسٹرز ڈگری ہونی چاہیے، جیسے کہ یہاں پہ ایم ایڈ ہے، ان کے پاس ایم ایڈ کی ڈگری ہونی چاہیے۔ اس کے بعد یہ ہے اٹیچڈ ماڈل اسکولز. ماڈل اسکول ایٹ ڈسٹرکٹ لیول شوڈ بی اٹیچڈ وتھ ٹیچر ایجوکیشن اسکول اور کالج فار پریکٹس آف ٹیچنگ. تو ان کے ساتھ ساتھ کیا ہونا چاہیے، ایک ماڈل اسکول بھی اٹیچ ہونا چاہیے. اس کے بعد ہے پروویژن فار گرلز اینڈ وومین ایجوکیشن ان JNK. گرلز ایجوکیشن اور وومین ایجوکیشن کے لیے ایک پروویژن ہونا چاہیے. اس کے لیے ہمیں اقتدامات اٹھانے چاہیے، اس سے کیا ہوگا کہ وہ ایجوکیشن حاصل کر سکیں. ماڈل اسکول میں ہم یہ بھی دیکھیں گے، دیکھیے بیٹا، ہر ڈسٹرکٹ لیول پر ایک ماڈل اسکول سلیکٹ کیا جائے جہاں پر ٹیچرز کو بلایا جائے اور ان کو ٹریننگ دی جائے تاکہ وہ سکلز بھی سیکھیں اور ٹریننگ دی جائے. پھر کیا ہوگا، پھر بچوں کو وہ فائدہ ہوا. یہ اس کا مقصد یہی تھا کہ اٹیچڈ ماڈل اسکولز بھی ہوں. پروویژن آف گرلز نے ہم نے دیکھا. اس کے بعد ہے امپرومنٹ ان ٹیکسٹ بکس. اس رپورٹ نے یہ بھی کہا کہ ٹیکسٹ بک شوڈ بھی چائلڈ سینٹرڈ. جو ہماری ٹیکسٹ بکس ہیں وہ بچوں کے مطابق ہونی چاہیے بچوں کے معیار کے مطابق ہونی چاہیے. اینڈ دیٹ شوڈ بی ایکٹیویٹی بیسڈ. جو بچے ہیں وہ کیسے سیکھیں، ایک تو بچوں کے معیار کے مطابق ہمارے ٹیکسٹ بکس ہونی چاہیے اور وہ خود اپنے ہاتھوں سے وہ ایکٹیویٹی کر کے وہ خود سیکھیں. اس کے بعد ہے گرانٹس فار ٹیچنگ لرننگ مٹیریل. اس رپورٹ نے یہ بھی کہا کہ ہمیں گرانٹس پرووائڈ کرنے چاہیے فار ٹیچنگ لرننگ مٹیریل، جس کو ہم کہتے ہیں TLM. اس فار ٹو امپروو دا کوالٹی آف ٹیچنگ. ٹیچنگ کی پروسیس کو امپروو کرنے کے لیے، اچھا بنانے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں ان کو پیسہ اویلیبل ہونا چاہیے تاکہ ان کے پاس وہ اچھے سے ٹیچنگ ایڈس ہو. جو ہم نے ابھی ڈسکس کیا، وہاں پہ لائبریریز ہونی چاہیے، وہاں پہ لیبارٹریز ہونی چاہیے، بورڈ ہونے چاہیے، چاک ہونے چاہیے. جو بھی ہمیں ٹیچنگ ایڈ لگتے ہیں بچوں کو سمجھانے میں، بچوں کو پڑھانے میں، وہ والے ہمیں یہاں پہ اویلیبل ہوں. تو بیٹا دس واز آل اباؤٹ، ہم نے جو آج دیکھا، ہم 7 ٹاپک ہم نے ڈسکس کیے. یہ پہلا پارٹ تھا. میں نے اس یونٹ کو 2 پارٹس میں تقسیم کیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کا پارٹ 2 ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.